अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मुश्ताक बर्ड्स अकेडमी। दोस्तों, आज उन भाइयों के लिए वीडियो बनाऊंगा जो भाई तेज़ रफ्तारी से आगे जाना चाहते हैं, यानी जो लॉकडाउन की कंडीशन है, लोग जॉबलेस हो रहे हैं, या वो लोग जो बहुत ही कम एक आमदनी जो है बर्ड से कमा रहे हैं और वो चाहते हैं कि यार हमारे अखराजात ज़्यादा हैं, हमारे पास मंथली जो इनकम है वो ज़्यादा जल्दी आए, या वो लोग जो चाहते हैं कि हमारे इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा बर्ड्स हमेशा रहें। तो कुछ इस तरह से बात करेंगे ताकि आप लोगों को अगर 1000 कमा रहे तो लाखों तक कैसे कमाएंगे, और लाख कमा रहे तो ज़्यादा लाख कैसे कमाएंगे, उस पर बात करेंगे कुछ एक्सपीरियंस के हवाले से, मौजूदा दौर के हवाले। देखें, हम जब दुनिया में आए हैं तो दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें कुछ चीज़ों को होना ज़रूरी है, यानी कि पैसे का होना ज़रूरी है। पेट है तो अनाज खाना पड़ेगा, अनाज आता है पैसों से, तो पैसों पर आपके वसाइल ख्वाहिशात भी मद्देनज़र रखनी पड़ेगी। अगर आपकी ख्वाहिश ज़्यादा है तो आपको उसको पूरा करने के लिए पैसा ज़्यादा करना है, ठीक है। आपको आसाइशें ज़्यादा चाहिए तो पैसा ज़्यादा करना है। इसी तरह ये दोनों मैदानों में होता है, यानी कि आपकी नौयत किस तरह की, आप नौकरी पेशा हैं या बिज़नेसमैन है। देखें, नौकरी पेशा की बात करें, नौकरी पेशा में क्या होता है कि एक अगर बंदा है वो इंटर करता है, ग्रेजुएट करता है, अब वो किसी भी जगह पे, चाहे वो इंटर करने के बाद जॉब की तरफ चला जाए, ग्रेजुएशन के बाद, मास्टर के बाद, या उससे आगे जाके वो जॉब की तरफ जब भी जाए तो वो फ्रेश ही कहलाता है। क्यों? क्योंकि उसके पास जॉब एक्सपीरियंस नहीं होता। तो फ्रेश कहलाने की वजह से उसको जो जॉब मिलती है वो इनिशियली स्टेज की मिलती है, यानी पहली पोस्ट मिलती है उस कंपनी में, उसकी हैसियत के मुताबिक। यार ये अब हम मान लेते हैं कि एक बच्चा है, वो मैट्रिक एंटर करने के बाद जॉब पे जाता है, तो वो जो जाएगा वो पहली ही पोजीशन पे जाएगा, जिसको एग्जीक्यूटिव कस्टमर सर्विस ऑफिसर इस तरह का कह सकते हैं। उसके ऊपर सुपरवाइज़र होगा, यानी सुपरवाइज़र के अंडर में जो लोग होते हैं ये उस कैटेगरी में होगा। अब इसे आगे बढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसे पूरे साल मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि तमाम कंपनी में साल के साल इंक्रीमेंट बोनस वगैरह मिलते हैं। पूरी साल वो मेहनत करेगा, मेहनत करने के बाद अगर उसकी मेहनत अच्छी हुई और आगे मेहनत को समझने वाला भी अच्छा हुआ, ये भी क्योंकि उसका लाइन मैनेजर अगर अच्छा हुआ तब वो उसकी मेहनत के अगेंस्ट उसको सिला देगा। अगर लाइन मैनेजर ही मनूस निकल आया तो फिर HR भी ये बोल देता है कि यार आपका लाइन मैनेजर डिसीजन मेकर है। बंदा बोलता है यार मैंने इतनी मेहनत करी, एड़ियाँ रगड़ी, कुछ नहीं हो रहा है। क्योंकि माजरत के साथ हमारे पाकिस्तान में HR जिस तरह से काम करता है ना, वो बराए नाम है सिर्फ तनख्वाह ही ले रहा है वो डिपार्टमेंट, क्योंकि HR इस तरह से काम करता नहीं है सिवाय चंद एक कंपनी के। तो HR भी ये बोलता है भाई लाइन मैनेजर ने रिकमेंडेशन आपकी नहीं दी, आप वही रहते हैं। लेकिन हम बात कर लेते हैं न्यूट्रल बेस पे, अगर आपकी मेहनत के अगेंस्ट आपको सिला मिल रहा है तो आपको साल के साल मिलता रहेगा। आप एग्जीक्यूटिव कस्टमर सर्विस ऑफिसर हैं तो आप बनेंगे पहले सुपरवाइज़र, फिर असिस्टेंट मैनेजर, फिर मैनेजर, फिर सीनियर मैनेजर, फिर AVP यानी असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट, फिर VP वाइस प्रेसिडेंट, कंट्री हेड, CEO, इस तरह से जाएंगे। लेकिन इसमें वक्त दरकार होगा, हर पोजीशन के लिए टाइम पीरियड भी बढ़ना शुरू हो जाएगा, कंपटीशन भी शुरू हो जाएगा। अब इसी में लोग जो हैं आपने देखा होगा कि वो यूँ तरक्की करते हैं, वो साल का इंतज़ार नहीं करते, वो यूँ करते हैं। उसकी वजह क्या है कि वो स्मार्ट वर्किंग करते हैं। स्मार्ट वर्किंग के तरीक़ेकार के टॉपिक से थोड़ा सा हट रहा हूँ, लेकिन समझाने के लिए बहुत ज़रूरी है। जो समझदार पढ़ा लिखा बंदा जो देख रहा सुन रहा है गौर से समझे, क्योंकि देखें अगर कोई इस फील्ड में नहीं भी है ना, किसी कंपनी में जॉब कर रहा है, तो उसको भी जहन खुल जाएगा क्या होता है। अच्छा, अगर इस रफ्तार से तेज़ भागने के लिए कोई काम करेगा तो वो हार्ड वर्किंग से ज़्यादा स्मार्ट वर्किंग पे आ जाएगा। यानी कि हार्ड वर्किंग और स्मार्ट वर्किंग दोनों हलाल तरीके से ही होंगी, रिस्क हलाल ही होगा। क्योंकि देखें एक शॉर्टकट क्या होता है, एक शॉर्टकट तो ये होता है एक लड़का सोचे कि यार मुझे तो 15-18 हज़ार मिलते हैं, खर्चा मेरा 30 हज़ार है, क्या करूँ, चोरी डकैती, ये रॉबरी, स्नैचिंग, इस पर लग जाता है कि यार इसमें तो शॉर्टकट है। मैं हलाल तरीके से, जायज़ तरीके से बात कर रहा हूँ। कंपनी में बंदा एक लगता है ठीक है, वो साल का इंतज़ार करता है। दूसरा क्या देखता है, वो देखता है यार कंपनी की नीड क्या है, कंपनी को ज़रूरत क्या है। अच्छा, कंपनी को ये वाला कोर्स चाहिए, डिप्लोमा चाहिए, ठीक है, वो 3-4 महीने में वो कोर्स करके एप्लीकेशन डाल देता है, जिसको टेस्ट वेस्ट लेके उनको प्रमोट कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि लोग देखते हैं यार इस कंपनी में ग्रोथ मेरी सही नहीं हो रही, मेरे लेवल की मुझे पोस्ट नहीं मिली, वो दूसरी कंपनियों में अप्लाई करता है, जहाँ से अच्छी ऑफर होती है वहाँ जाता है, ऊपर के पैकेज पे चले जाता है, कम टाइम में वो तरक्की पे पहुँच गया और पैसा भी बढ़ गया। ये हो गया कि कंपनी के एनवायरनमेंट में, नौकरी के एनवायरनमेंट में किस तरीके से आगे जाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं परिंदों की। परिंदों में भी इसी तरह का है, एक शॉर्टकट है, एक लॉन्ग कट है, हार्ड वर्किंग है, स्मार्ट वर्किंग है। मैं हार्ड वर्किंग बता देता हूँ। मैंने एक कॉलोनी लगाई, 4 पेयर से शुरू किया, 4 पेयर रखे, उसके बाद 4 और रखे, 8 पेयर से मैंने आगाज़ किया। 8 पेयर से आगाज़ करता जाऊँगा तो मुझे 200 पेयर करने के लिए काफ़ी टाइम लग जाएगा। फिर 200 पेयर ब्रीडर हों उसके लिए भी टाइम लग जाएगा, क्योंकि उसकी एज 2-2.5 महीने बाद पूरी होगी। इस तरह करके मैं साल के हिसाब से चलना शुरू करूँगा, तो मेरे पास परिंदा ज़्यादा हो गया, लेकिन इनकम मेरी साल के हिसाब से चल रही है। इसी दौरान अगर कोई बंदा ये सोचे कि यार अच्छा इसमें क्या होता है, देखें अभी मैं यहाँ रोकता हूँ। सम टाइम ऐसा होता है कि कुछ लोग किसी भी वजह से ना नौकरी नहीं कर पाते, वो बहुत अपनी उम्र के बहुत बड़े हिस्से में नौकरी की तरफ जब आते हैं ना, यानी कि एक 35-40 साल का बंदा है और वो निचली सतह की नौकरी पे आ गया और 15,000 रख रहा है, तो उससे जो सीनियर होंगे सुपरवाइज़र
वो छोटे लड़के होंगे। अब जब छोटा लड़का किसी पे बड़े एज पे इंस्ट्रक्शन जब देता है ना, तो बड़े वाले का दिल फट जाता है कि यार ये कल का बच्चा है और मुझसे इस तरह से बात करता है। और माजरत के साथ कुछ ऐसे गंदे दिमाग की भी होते हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने कम उम्र में अच्छी पोस्ट दी होती है, वो ये भी ख्याल नहीं रखते कि ये जो निचली सतह पे जो नीचे हमारे अंडर दिया हुआ है बंदा एम्प्लॉय, ये हमसे उम्र में बड़ा है, हमारी बाप की जगह है, लेकिन बात ऐसे करते हैं उनके साथ कि जैसे इनके पास खुदाई नाउजुबिल्लाह हाथ में आ गई हो। तो जो भाई इस तरह का है, अपने जो अंडर में लोग हैं ना, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो, पोलाइटली बात करें और बिल्कुल नरम दिल से बात करें, क्योंकि ये जो सीट है ना ये फ़ौरन से घूम जाती है। ठीक है, जब घूम जाती है ना तो सीट पे बैठा हुआ बंदा नीचे होता है और उस तरफ देखने वाला बंदा सीट पे होता है। इसीलिए तकब्बुर और गुरूर से बचें। तो बात करते हैं कि जो बड़ी एज का बंदा जब स्टार्ट ले लेता है ना, तो उसके लिए बहुत मुश्किल, बहुत कठिन सफ़र हो जाता है ज़ीरो से स्टार्ट करना। उसके जहन में हर रात हर सेकंड यही चलता है कि किस तरह मैं अपनी एज और अपने अखराजात के हिसाब से लेवल में लिया हूँ अपनी इनकम रिसोर्सेज को, तो वो इसकी स्ट्रेस लेवल भी बढ़ता है। तो वो लोग अगर मिसाल के तौर पे परिंदे की दुनिया में आते हैं, एक बंदा है उसने नौकरी पे ट्राई किया, सक्सेस नहीं मिली, किसी वजह से वो वेट कर रहा था या उसकी जमा पूंजी चली गई किसी वाक़ये में, अब वो ज़ीरो पे आ गया, उसने परिंदों पे स्टार्ट किया। अब उसने परिंदों पे स्टार्ट किया, उसने फिंच की कॉलोनी ले ली, चूँकि वो एक पीछे से उसका दिमाग चल रहा है कि मुझे तेज़ी से आगे बढ़ना है, क्योंकि मेरे पास वक्त कम है और मेरे वसाइल जो है ना वो इतने नहीं है और मेरे पास ज़िम्मेदारियाँ ज़्यादा हैं। तो तेज़ चलने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, वो लामला बड़े बर्ड्स की तरफ सोचेगा। लेकिन जाएगा किस तरह से? अगर फिंच रखिए तो पहले फिंच की कैटेगरी में ही थोड़ी सी हाई लेवल पे सोचेगा जिसके रेट ज़्यादा है। अगर उसने लव बर्ड कैटेगरी को छेड़ा हुआ है और फिशर रखे हुए हैं, तो वो उसमें सोचेगा यार एल्बिनो या डकीनो क्रीमिनो इस तरह की, उस पर जाएगा कि यार इसी फैमिली में जाऊँ। क्यों फैमिली की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि फैमिली रखने से आप लोगों को पता चल जाता है कि इस फैमिली की मेडिसन, खुराक, मौसम, ये सारी चीज़ें क्या है। तो आप उसमें अगर नीचे लेवल का बर्ड रखा हुआ है आपने उस फैमिली में, तो आप उस फैमिली के टॉप लेवल के बर्ड तक सोचोगे, तो आपको वहाँ तक जाने में जो सीढ़ी बनेगी यूँ, तो उसका सफ़र बहुत देर तक होगा और उसमें ख़तरात भी होंगे, क्योंकि एक्सपेंसिव बर्ड की तरफ जा रहे हो। अब मेरे पास 200 पेयर की कॉमन कॉलोनी है, अब मैं सोचूं कि मुझे म्यूटेशन में फुल ऑरेंज की कॉलोनी लगानी है कि उसका पैसा अच्छा है, 15,000 से ऊपर ही है पेयर, तो मैं ये तो नहीं कर सकता कि मैं उसके 100 पेयर ख़रीद के उठा के डाल दूँ, क्योंकि मुझे डिसीजन मेकिंग में सोचना पड़ेगा, मुझे अपने बजट को हिलाना पड़ेगा। मुझे एक धचका लगा रहेगा कि यार पता नहीं वो सेट हो पाएंगे नहीं, ऐसा ना हो लॉस हो जाए, क्योंकि बड़ा अमाउंट होता है, लॉस भी बड़ा होता है। तो इस तरह स्मार्टली चलने का तरीका मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से। ये तो देखें हार्ड वर्किंग होगी कि मैं ये रखे मैं अब मैंने एक पेयर ला के रखूँ, 2 पेयर ला के रखूँ, और अब उससे मैं बच्चों का इंतज़ार करूँ, बच्चे बड़े होंगे वो ब्रीड देंगे, वो 100 पेयर पता नहीं कब हो जाएंगे, जब तक बाल वाल सब सफ़ेद हो जाएंगे तब 100 पेयर की कॉलोनी लगेगी। तो इतनी देर का सफ़र जो होगा ना, वो पहुँच तो जाएगा, मेहनती बंदा पहुँच तो जाएगा, लेकिन वहाँ तक पहुँचते हुए जो आपका पर मंथ इनकम आएगी ना, वो आपको फुलफ़िल नहीं करेगी, आपकी रिक्वायरमेंट को, आपके वसाइल, आपकी आसाइश, आपकी ख्वाहिशात को पूरा नहीं करेगी। तो स्मार्ट वर्किंग का तरीका क्या होता है कि आपके पास लगी हुई है कॉलोनी, मिसाल के तौर पे समझ लें कि ये मेरे पास फिंच की कॉलोनी लगी है, कॉमन फिंच की लगी है, 1000-1500 का पेयर है। फ़िशर पे आप आ जाएँ, आपके पास अगर फ़िशर लव बर्ड फैमिली से वाबस्ता हो तो आपके पास फ़िशर की लगी है, 2000-2500 का पेयर होगा। इसी तरह बजीज़ में आ जाए 500 से 700 का पेयर होगा आपके पास। अब ये कंडीशन है, और फिशर वाले ने जाना है एल्बिनो के पेयर, यानी बड़ी एक एल्बिनो की कॉलोनी या एल्बिनो के सेपरेट पेयर बड़े काउंट में लगाने हैं। इसी तरह आप आ जाएँ बजीज़ में, तो बजीज़ में आपने जाना है होगोरोमो, ब्लैक विंग्स, इधर उधर तक पहुँचना है। फिंच में अगर आए तो फिंच में भी आपने म्यूटेशन पे जाना है, ईमो पे, ऑरेंज पे, जिसका जो भी तरीक़ेकार है। तो अब जब मैं बात करूँगा तो मैं बात तो फिंचों की करूँगा, लेकिन आपने जो चीज़ रखी है ना उसको समझा। अगर आपने ग्रे कॉकटेल रखा है, सस्ता है, आपने इनो वगैरह कॉकटेल की हाई वैरायटी तक जाना है, तो आपने अब उसको जहन में रख लेना है। बताऊंगा ये, समझना आपने वो है। मिसाल के तौर पे मैंने ये रखी है, अब मुझे मेरे जहन में आता है कि यार इससे अर्निंग मेरी मज़ेदार नहीं हो रही, अगर मैं ऑरेंज वाले के पेयर या ईमो के पेयर रख लूँगा ना ज़्यादा 100, तो मेरे वारे नियारे हो जाएंगे, तो मैं ऐसे तो जा नहीं सकता, मुश्किल फ़ैसला है, हिल जाऊँगा। तो मैं क्या करूँगा, या मैं आपको मशवरा क्या दूँगा कि आपने अपने इन पेयर से जो क्लच आएगा उसको सेल आउट किया। सेल आउट करने के बाद आपके पास जो इनकम आई, उस इनकम से आपने उसके पेयर ले लिए जितने भी आते हैं, 5-10 इस तरह से आते हैं। आपने एक यूँ समझ लें, अगर आपका टारगेट 200 पेयर ऑरेंज म्यूटेशन को लगाने का है, तो आपके पास अगर 10 पेयर ऑरेंज के आ गए, तो अब आपका दिल तो ठंडा नहीं होगा, क्योंकि आपका टारगेट है ना, चिपक गई आपके दिमाग में 100-200। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, आपने अलग सेपरेट रख दिए 10 पेयर ऑरेंज के, ठीक है। अब आपने करना क्या है कि वो जो 10 पेयर ऑरेंज के होंगे या ईमो के होंगे या जो भी आपने टारगेट सोचा वो उसके होंगे, उसके जब अंडे आपके पास आ जाएंगे,
تو آپ نے اس کے انڈے فوراً سے اٹھا کے اپنی کامن فنچز کی مٹکیوں میں رکھنا شروع کر دینے۔ آپ نے یہاں کا مال یہاں کر دیا۔ اب جو یہ اچھا، یہ جو اشارہ میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ میری میوٹیشن کی کالونی ہے۔ اب جب اورنج کے پیروں سے آپ نے انڈے اٹھا لیے تو ان کی صحت بھی برقرار رہے گی، کیونکہ وہ جو انڈوں پہ بیٹھ کے ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں، انرجی کرتے ہیں، دانہ پانی کم کرتے ہیں، وہ بھی برقرار رہے گی۔ صرف کیلشیم جو ہے نا وہ بس اخراج ہوگا انڈوں کی صورت میں، تو پھر وہ کچھ دنوں کے گیپ کے بعد 8-10 دن، جس برڈ کا جتنا بھی 8-10 دن 15 دن جتنا بھی ہو، اس کے گیپ کے بعد وہ دوبارہ ایک لے کر دیں گے۔ آپ نے وہ اٹھائے پھر یہاں رکھ دیے، وہ اٹھائے یہاں رکھ دیے۔ تو اس طرح کرنے سے کیا ہوگا، جو بھی آپ کا ٹارگیٹڈ برڈ ہے، چاہے آپ کا ایلبینو ہو، اورنج ہو، ایمو ہو، جو بھی ہے، وہ برڈ کم تعداد میں تو ہے، لیکن جو انڈوں کی سرکولیشن ہو گئی نا، جو جس رفتار سے انڈے اس کے یہاں ٹرانسفر ہوتے رہیں گے، وہ تیز ہو جائے گی۔ اگر ایک برڈ اپنے انڈوں پہ خود بٹھاؤ گے آپ، تو وہ انڈے دینے کے بعد اس پہ بیٹھے گا 20 دن 17 دن 21 دن جتنا بھی اس کا ٹائم پیریڈ ہے، وہ بیٹھے گا، پھر بچے نکلیں گے، ان کو پھر فیڈ کرائے گا، انرجی بھی ویسٹ ہوگی، پھر وہ جب بچے باہر آ جائیں گے پھر بھی کرائے گا۔ اس چیزوں سے وہ آپ کا پیئر بچ جائے گا۔ آپ کے پیئر کی صرف اب ایک ذمہ داری ہوگی کہ انڈے دینا ہے، انڈے دینا ہے اور انڈے دینا ہے۔ وہ انڈے دیتے رہے گا، آپ یہاں شفل کرتے رہیں گے، تو وہ جو سرکل ہے نا وہ 3 to 4 ٹائم بڑھ جائے گا۔ انڈے ادھر آتے رہیں گے، کامن والے اس پہ بیٹھیں گے، سیک لگائیں گے، وہ بچے نکلیں گے، اس میں جو ہے نیچے اتریں گے مٹکیوں سے، یہی اسے فیڈ کرائیں گے۔ آپ کے پاس فشر ہوگا وہ فیڈ کرائے گا، آپ کے پاس کاکٹیل ہوگا وہ فیڈ کرائے گا، آپ کے پاس بجی ہے وہ فیڈ کرائے گا۔ ان سے آپ یہ کام لیتے رہیں گے، اور جیسے ہی وہ آپ کو دکھے گا کہ یار اپنی ایج میں پورا ہو گیا، پھر اٹھا کے آپ یہاں بھرنا شروع کر دو گے، بھرو گے، وہ بریڈنگ ایج پہ جو آتا رہے گا بھرو گے۔ اس طرح سے یوں کچھ ہی مہینوں میں آپ کی یہ کالونی آپ کے خوابوں کی تعمیر ہو جائے گی۔ یوں سمجھ لیں کچھ ہی مہینوں میں جو آپ سوچتے ہیں، جو آپ نے ایک ایم بنایا ہوا، اپنا ٹارگیٹ بنایا، جو آپ کی خواہشات ہیں وہ پوری ہو جائیں گی۔ آپ کے پاس وہ سیٹ اپ کھڑا ہو جائے گا جو آپ کو 4-5 سال بعد کھڑا کرنا تھا، 4-5 سال تک آپ وہاں محنت کر کے پہنچتے۔ آپ اس اسمارٹ ورکنگ سے بہت ہی کم وقت میں آپ کو وہاں پہنچا دے گا جہاں پہ دوسرا بندہ محنت کرتا چلا جائے گا لیکن وہاں دیر تک پہنچے گا، آپ فوراً سے پہنچ جائیں گے۔ اسے کہتے ہیں ایک ٹکٹ میں 2 مزے۔ اس سے آپ کے جو کامن والے ہیں یہ بھی اپنے جو انڈے ہیں وہ بھی برقرار رکھیں گے۔ میں نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ آپ ان کے انڈے بھی پھینکیں، دیکھیں ہر پیئر 6 انڈے نہیں دیتا، 3-4 اس طرح کے انڈے دے رہے ہوتے ہیں۔ تو جن کے پاس کم انڈے ہوں گے آپ نے اس کو ڈیوائڈ کرنا ہے۔ جس کے پاس 3 انڈے ہیں آپ نے 3 اس کو ڈال دیے، 6 ہو گئے۔ جس کے پاس 4 ہیں 2 ڈال دیے۔ اس طرح جو بچ جائیں گے اس کو ایک ایک کر کے پھر ڈال دیں، کیونکہ 7-8 انڈوں تک تو ہر پرندہ جو ہے اپنے انڈوں کو سیک لیتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ کے وہ کامن کے انڈے بھی ضائع نہیں ہوں گے، ان کی بھی بچے آئیں گے، آپ کے یہ میوٹیشن کی بھی آئیں گے۔ آپ نے خوراک پہ دھیان دینا ہے، دبا کے سیزن کے حساب سے گرین فوڈ، سافٹ فوڈ یہ چیزیں دیتی رہنی ہے۔ سیرپ جو ملٹی وٹامنز وغیرہ کے ہیں وہ دینے، کیلشیم پروٹین ہر چیز کا خیال رکھنا ہے۔ کوئی بھی آپ کو دقت نہیں آنے والی، مزے سے لاکھوں روپے کماؤ گے۔ آج ہزاروں روپے کما رہے ہو، کل لاکھوں کماؤ گے۔ اگر آج لاکھوں کما رہے ہو تو پھر زیادہ لاکھ کماؤ گے۔ اس طرح سے آپ اپنی منزل تک، اگر ایک بندہ جو ہے 5 سال میں پہنچے گا تو آپ 1 سال 1.25 سال میں پہنچ سکتے ہو۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا کیلکولیٹڈ کام کرتے ہو، کتنی خوراک اچھی دیتے ہو، کتنا ان کا دھیان رکھتے ہو۔ اسی طرح جو بڑے فارمر ہیں، وہ جو مکاؤ ہے، ککاٹو ہے، گرے پیرٹس ہے، ان کا جو کام کر رہے ہوتے ہیں را وغیرہ کا، وہ یہی کرتے ہیں، کیونکہ یہ والی جو کیٹیگری ہے، یہ کیٹیگری سال میں 2-3 اس طرح کی بریڈ کرتی ہے، اور اس میں خدشات یہ ہوتے ہیں کہ کسی نے بریڈ نہیں کی تو پورا سال ان کو جو میوہ جات کھلائے جاتے ہیں، اخروٹ بادام بادام شگڑم پگڑم جو بھی ہے، وہ کھلا کے جب آپ کو رزلٹ نہ ملے تو اتنا غصہ آتا ہے کہ آپ سوچیں ٹھیک ہے برڈ لور ہیں، لیکن وہ برڈ لور کی بھی ایک یہ خواہش ہوتی ہے کہ بریڈ آ جائے، یہ پیسوں کی نہیں ہوتی، برڈ لور کا ایک چسکا بھی ہوتا ہے کہ بریڈ آئے، تو اس پہ پھر ایک اسٹریس لیول بڑھتا ہے اور اگلے سال کے لیے مایوسی ہو جاتی ہے کہ یار میں نے پچھلے سال پورا سال دھیان دیا، اس سال پتہ نہیں کیا ہوا، انہوں نے بریڈ ہی نہیں کی، انڈے دیے خراب کر دیے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، انفرٹیلیٹی آ گئی، اگلے سال اب میں پھر کھلاؤں گا، پتہ نہیں پیئر خراب نہ ہو، اس طرح سے مایوسی آ جاتی ہے۔ تو یہ جو بڑے فارمر ہوتے ہیں، جو ایکسپیرینس ہولڈر ہوتے ہیں، میرے کافی سارے دوست ہیں اس سرکل میں، وہ کیا کرتے ہیں کہ جب ان کا سیزن آتا ہے، مثال کے طور پہ اگر ایک پیرٹ ایسا ہے یا ایک بڑا برڈ کوئی بھی ایسا ہے پیئر جو کہ سال میں 2 دفعہ انڈے دے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کے پاس ایک سال میں صرف 2 چانس ہیں، 6 انڈے وہ دے گا، آپ کے پاس 2 چانس ہیں، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ جیسے ہی ان کا وہ پرندہ اپنے سال میں اس سیزن پہ پہنچتا ہے اور انڈے دیتا ہے، وہ فوراً سے انڈے اٹھاتے ہیں اور ہیچری مشین جو مصنوعی طریقے سے انڈوں میں سے بچے نکالتی ہے اس میں رکھ دیتے ہیں اور ڈیٹ وغیرہ لکھ دیتے ہیں، جو بھی ان کا میتھڈ ہے وہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کیا ہوتا ہے کہ اس پرندے کے نیچے سے جب انڈے ہٹ جاتے ہیں تو کچھ دنوں کے گیپ کے بعد وہ اسی دوران دوبارہ انڈے دے دیتا ہے، وہ لوگ دوبارہ وہ انڈے اٹھا کے ہیچری مشین میں رکھ دیتے ہیں۔
اسی طرح وہ اس سے ملٹیپل ٹائم بریڈ لے لیتے ہیں. اگر ایک پیئر 2 دفعہ بریڈ دیتا ہے تو اس سے 3 سے 4 دفعہ وہ لے لیتے ہیں. چونکہ وہ پیرٹس ایکسپینسو ہوتے ہیں, 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ کے, تو ان کے انڈے بھی بھائی 50-50 ہزار کے ہوتے ہیں. تو لوگ تو انڈے بھی سیل کرتے ہیں, فرٹائل ایگ چیک کر کے وہ بھی سیل کر دیتے ہیں ان کے. کچھ لوگ ہیچری مشین سے ہیچ کرواتے ہیں اور بچے پلواتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس طرح سے وہ ایک اچھے بزنس مین بنتے ہیں اور اس طرح سے ان کی ایک اسمارٹ انکم ہوتی ہے, جو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ ہمارے پاس آئے گی ورنہ منیمم اور میکسیمم کا ان کے پاس ریشو آ جاتا ہے. یہ ویڈیو میں کافی عرصے سے سوچتا تھا, لیکن کبھی دل نہیں ہوتا تھا, کبھی دماغ نہیں ہوتا تھا, کبھی انرجی نہیں ہوتی تھی. ویڈیو بنانے کے لیے انرجی کا ہونا بھی ضروری ہوتا ہے, لیکن میں نے خیال کیا کہ کافی ٹائم لاک ڈاؤن چلتا ہوا ہے, لوگ جاب لیس ہو گئے اور اکاؤنٹ میں جس کے پیسے تھے وہ خالی ہونے لگے, مائنس قرضے میں چلے گئے. اب اس میں برڈ لور بھی شامل ہے. تو جیسے ہی اب چھوٹے برڈ پہ کوئی کام کر رہا تھا, اس کے بعد لہٰذا وہ زیادہ پیئر بھی بیچتا ہے, اماؤنٹ اس کے بعد چھوٹا سا آتا ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ یہ میں ترکیب بتاؤں گا. میرے یہ سیدھے ہاتھ پہ یہ کامن کی کالونی ہے, یہ میوٹیشن کی کالونی ہے. سپتمبر اسٹارٹ ہونے والا ہے. آپ یقین کریں کہ میں نے یہی کرنا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, میں میوٹیشن کے جتنے بھی انڈے ہوں گے کامن کے نیچے رکھوں گا. میوٹیشن میں جو اچھے کوالٹی کے مجھے دکھیں گے, کہ جو مجھے لگیں خوبصورت ہیں, میرے دل کو جو بھائے ہوئے ہیں, بڑے بڑے سائز کے, ان کو میں رکھوں گا. جو نارمل سائز کے ہیں ان کو مارکیٹ کے حساب سے انہی نارمل سائز میں بیچ دوں گا اس کو. اور اپنے پاس جو ہے وہ اچھے سائز, اچھی کوالٹی والے میوٹیشن جو ہے وہ رکھوں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں چاہوں گا کہ میرے پاس جو پھر کوالٹی رہے وہ اسٹینڈرڈ کی ہو. ابھی کچھ چھوٹے سائز کی بھی میوٹیشن ہے, ان کو چھانٹوں گا. چھانٹی جب ہو جائیں گی, بڑے سائز والی انڈے دیں گی, وہ انڈے یہاں اٹھا کے ڈالتا رہوں گا. انڈے دیں گے, یہاں ڈالتا رہوں گا. تو کوشش میری یہی ہے کہ جس طرح آپ کو مزہ دیتی ہے کامن کی کالونی کے پرندے بھرے پڑے, اسی طرح میوٹیشن کی کالونی بھی ہو, پرندے بھرے ہوں. اسی طرح آپ اپنے برڈس پہ ورکنگ کریں تو ہارڈ ورکنگ سے اسمارٹ ورکنگ کی طرف آئیں. تو دوستو ضروری نہیں ہے کہ شارٹ کٹ صرف غلط راستے میں ہو, چوری چکاری میں ہو. شارٹ کٹ اچھے رستوں میں بھی ہے, جائز طریقے سے بھی آپ شارٹ کٹ کر سکتے ہو. صرف فرق یہ ہے کہ آپ کو اچھا گائیڈ کرنے والا مل جائے, آپ میں خود جستجو, آپ کا دماغ اس قابل ہو کہ اچھی چیز کو سمجھ سکے, اچھی ڈائریکشن کو, اچھی ایڈوائس کو سمجھ سکے, آپ کو اچھے لوگ ٹکر جائیں, آپ اچھی چیزوں پہ وقت ضائع کریں. آپ اب کسی کے پاس اچھی ویڈیو آتی ہے, وہ اچھی ویڈیو کو دیکھے گا تو سمجھے گا. اب وہ دیکھنا ہی نہیں چاہے گا تو اس کو کیسے ملے گی. تو دیکھیں, اچھی چیز کے لیے آپ کو ٹائم بھی دینا ہوگا, محنت بھی دینی ہوگی, وقت نکالنا ہوگا, تب جا کے آپ ایک پالش ہوا ایک ہیرا بھی اپنی شکل میں جب نکلتا ہے, بڑا بے ڈنگا نکلتا ہے, اس کو پالش کرتے ہیں ادھر ادھر سے تراش کے, پھر آپ کو اور ہمیں اچھا دکھتا ہے. اسی طرح کچھ اچھا سیکھنے کے لیے آپ کو اچھے استاد کی ضرورت ہے, اور اچھے استاد سے سیکھنے کے لیے آپ کو اس پہ ٹائم دینا ہوگا. چاہے وہ آپ اس طرح ویڈیو کی صورت میں ٹائم دیں, چاہے آپ جا کے ٹائم دیں, یہ ضروری ہے. آپ سوچیں گے کہ آپ سو رہے ہیں اور اوپر سے چھت پھاڑ کے ایک بورا گرے گا بریف کیس, اس میں ہیرے جواہرات ہوں گے, آپ امیر ہو جائیں گے. تو یہ کہانیوں تک اچھی لگتی ہے, اور اس کہانی کے لیے بھی آپ جب جائیں گے تو آپ کو وہ بک بھی خریدنی پڑے گی 50-60 روپے کی, اور ہو سکتا ہے وہ پیسے بھی پھر آپ کی جیب میں نہ ہوں اگر آپ کام چور ہیں. تو یہ چیز ہے. اسی وجہ سے دیکھیں, آپ اس دنیا میں دیکھیں نا, اس دنیا میں کتنے میجورٹی جو ہے نا وہ یا تو غریب ہے یا مڈل کلاس ہے. چند گنتی کے لوگ ہیں جو ٹاپ رینکنگ پہ امیر آتے ہیں. اس کی کوئی تو وجہ ہوگی. اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کے سوچنے کے نظریات, چیزوں کو پرکھنے, دور اندیش, ڈائریکشن, استاد, ٹائم دینا, اچھی جگہ پہ ٹائم دینا, انہوں نے یہ سب کیا ہوتا ہے, تبھی وہ ہم سے ڈیفرنٹ ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھر کے آنا ہے, آگے بڑھنا ہے, تو آپ نے اپنے اس وقت کو کیش کرنا ہوگا, اچھی جگہ پہ یوٹیلائز کرنا ہوگا, اچھے طریقے سے یوٹیلائز کرنا ہوگا, ادھر ادھر کی نہیں سننی ہوگی, اپنے گول پر فوکس دینا ہوگا, اپنے ٹارگٹ پہ فوکس دینا ہوگا, اور انشاءاللہ کامیابی محنت کرنے والے کے قدم چومے گی. ویڈیو پسند آئی ہے, ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل پہ نئے ہیں سبسکرائب کر دیں, کیونکہ اسی طرح کی محنت سے آپ کو چیزیں دکھاتا رہوں گا اور آپ سکسیزفل ہوتے رہیں گے برڈ کی ہابی میں. اگر آپ سبسکرائب کرنا چاہیں تو سبسکرائب کریں. ملیں گے نئے ٹاپک پہ, نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.